अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं फरीद चमड़ू नात आप लोगों के सामने हाजिर हूँ, एक नातिया कलाम पेश करता हूँ। हम सब लोग मिलकर दरूद पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन वाला आले सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्ले अला, क्या नाम प्यारा है। मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्ले अला, क्या नाम प्यारा है। वही अल्लाह का महबूब और आका हमारा है। मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्ले अला, क्या नाम प्यारा है। मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्ले अला, क्या नाम प्यारा है। वही अल्लाह का महबूब और आका हमारा है। वही अल्लाह का महबूब और आका हमारा है। मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्ले अला, क्या नाम प्यारा है। वो महबूबे खुदा जिसका करम अपना सहारा है। वो महबूबे खुदा जिसका करम अपना सहारा है। न माने हुक्म उसका तो खसारा ही खसारा है। न माने हुक्म उसका तो खसारा ही खसारा है। मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्ले अला, क्या नाम प्यारा है। वही की जिसने हर एक आज ज़ुबे कस की गम ख्वारी। वही की जिसने हर एक आज ज़ुबे कस की गम ख्वारी। वही जो बेनवाओं और यतीमों का सहारा है। वही जो बेनवाओं और यतीमों का सहारा है। मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्ले अला, क्या नाम प्यारा है। वही हर बात जिसके कातबे तकदीर का फरमा। वही हर
بات جس کی کاتب تقدیر کا فرمان، حیات و موت جس کی ایک ابرو کا اشارہ ہے، حیات و موت جس کی ایک ابرو کا اشارہ ہے۔ محمد مصطفیٰ صلی اللہ کیا نام پیارا ہے، وہی کونین کو جس کو غلامی باعث عزت، وہی کونین کو جس کو غلامی باعث عزت، وہی آقا تمہارا ہے، وہی مولا ہمارا ہے، وہی آقا تمہارا ہے، وہی مولا ہمارا ہے۔ محمد مصطفیٰ صلی اللہ کیا نام پیارا ہے، وہی ایک بندہ مہجور جس کا محو یہ غمگین، وہی ایک بندہ مہجور جس کا محو یہ غمگین، وہی محوی کہ جس نے جان و دل سب اس پہ وارا ہے، وہی محوی کہ جس نے جان و دل سب اس پہ وارا ہے۔ محمد مصطفیٰ صلی اللہ کیا نام پیارا ہے، وہی اللہ کا محبوب اور آقا ہمارا ہے۔ محمد مصطفیٰ صلی اللہ کیا نام پیارا ہے، محمد مصطفیٰ صلی اللہ کیا نام پیارا ہے۔